बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाफर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। चेयरमैन नैब और डीजी नैब जो लाहौर हैं उनके हवाले से अहम पेशरफ्त है, उनकी गिरफ्तारी के हवाले से अहम पेशरफ्त है, ये आपसे शेयर करना है। उसके अलावा जरदारी की चौधरी शुजात से मुलाकात और आइंदा चंद दिनों में कुछ सरप्राइज़ हैं वो उनके ऊपर बात करनी है। चौधरी शुजात के साथ जरदारी साहब की क्या बात हुई और चौधरी शुजात के हाथ में क्या है ऐसा कि जरदारी साहब उनके पास गए हैं और दूसरी तरफ परवेज़ इलाही साहब शॉर्ट हो गए हैं कि उनकी वजारत आला चौधरी शुजात साहब के हाथ में किस तरह से, इसके ऊपर हम बात करेंगे। उसके बाद शहबाज गिल साहब ने मुख्तदर हलकों पर कुछ इल्ज़ामात लगाए थे, कुछ उनकी तरफ उंगली की थी, उसके ऊपर रिएक्शन आया है और वो सारी स्टोरी क्या है वो भी डिस्कस करेंगे। तो शुरू कर लेते हैं चेयरमैन नैब और डीजी नैब से। आपको याद होगा कि जो एक खातून थी तैयबा गुल का एक स्कैंडल सामने आया था। स्कैंडल था वीडियोस के हवाले से चेयरमैन नैब की तरफ से, जो कि साबिक चेयरमैन नैब हो गए हैं जैसे जवेद इकबाल साहब, उनकी तरफ से उनको मुबैना तौर पर हरासा किया गया और उनको जो है वो जिनसी तौर पर हरासा करने की कोशिश की गई और उसके बाद उनके ऊपर वो सारे केसेस और सारी स्टोरी, फिर उन्होंने पीएम हाउस में उसकी दरखास्त की और फिर इमरान खान साहब ने भी उनको एज अ टूल, ब्लैकमेलिंग टूल यूज़ किया। ये सारा मामला टेकअप किया था तैयबा गुल की दरख्वास्त के बाद पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के जिस वक्त चेयरमैन हैं नूर आलम खान साहब, उन्होंने डीजी नैब लाहौर जो है सलीम शहजाद साहब, जो कि इस वक्त वहाँ से उनका ट्रांसफ़र हो चुका है, और जस्टिस जवेद इकबाल साहब को तलब किया था। तैयबा गुल ने इल्ज़ाम लगाया था चेयरमैन नैब के साथ साथ डीजी नैब जो लाहौर थे उस वक्त सलीम शहजाद साहब के, उन्होंने उनको जो है वो बेलबास किया और फिर उनकी तलाशी ली, फिर उनकी वीडियोस बनवाई। तो इस तरह के कुछ इल्ज़ामात थे। इन इल्ज़ामात की बुनियाद पर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने उनको तलब कर रखा था। तो वो उन्होंने तलब करने के बाद कमेटी में पेश होने की बजाय वो अदालत चले गए। अदालत में उन्होंने उसको चैलेंज कर दिया। तो फिर दोबारा जब इजलास हुआ कमेटी का, तो कमेटी में जब वो दोबारा दोनों पेश नहीं हुए, ना जस्टिस जवेद इकबाल साहब पेश हुए, ना डीजी नैब जो थे सलीम शहजाद साहब वो भी पेश नहीं हुए, तो मजबूरन कमेटी को पुलिस को अहकामात देने पड़े हैं कि अगर ये अगले जो इजलास हैं उस इजलास पर डीजी नैब सलीम शहजाद साहब पेश नहीं होते और जस्टिस जवेद इकबाल साहब पेश नहीं होते, तो फिर इनको पुलिस के ज़रिए जो है वो पेश किया जाए, पुलिस इनको यहाँ पर लेकर आए, फिर इनके वारंट जारी करने पड़े तो वो वारंट भी जारी किए जा सकते। मामला है। अब दूसरी तरफ जो डीजी नैब हैं सलीम शहजाद साहब, वो गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उन्होंने उनके इख्तियारात को चैलेंज किया। नूर आलम खान साहब के पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इख्तियारात को चैलेंज किया। तो अब उन्होंने अदालत में दरख्वास्त की थी कि वो जो नोटिस है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का, अदालत उस नोटिस को मुअत्तल कर दे। अदालत ने उस नोटिस को फौरी तौर पर मुअत्तल नहीं किया। उनकी जो दरख्वास्त है नोटिस मुअत्तल करने की वो मुस्तरद कर दिया आज। तो ये सारा मामला आप देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या होता है। डीजी नैब खुद पेश होते हैं या उन्हें पुलिस के ज़रिए बुलवाया जाता है। और जवेद इकबाल साहब के हवाले से भी इसी तरह की डिटेल्स हैं कि अगर वो भी पेश ना हुए तो उनको भी पुलिस के ज़रिए जो है वहाँ पर बुलाया जा सकता है, वहाँ पर पेश किया जा सकता है। ये सारी स्टोरी थी। इसके अलावा शहबाज गिल साहब ने कल एक बहुत अहम बात की थी। शहबाज गिल साहब ने ये कहा कि जो साइफर आया था, जो मरासला आया था, वो मरासला छुपाया गया सियासी क़यादत से, वज़ीर आज़म साहब से, जो वज़ीर ख़ारजा थे शाहमूद कुरैशी साहब उनसे, और मुक़्तदर हलकों को इसका पता था। उन्होंने ये तासुर देने की कोशिश की शहबाज गिल साहब ने कि जो मुक़्तदर हलके हैं यानी कि इस्टेब्लिशमेंट है, सिक्योरिटी एजेंसीज आप कह लें, उन्होंने जो है ये तासुर उन्होंने दिया शहबाज गिल ने कि उन्होंने उसको छुपाने की कोशिश की इन लोगों से, उनको पता था। तो इसके ऊपर एक तो रिबटल आया है। रिबटल एक तो दफ्तर खारजा का आया है जो शाहमूद कुरैशी साहब के अंडर था उस वक्त दफ्तर खारजा ने यह कहा है कि जैसे ही साइफर आया और इस तरह के जितने भी साइफर आते हैं, शाहमूद कुरैशी साहब ने पर्सनली हिदायत दी हुई हमें, उन्होंने पर्सनली इस साइफर के मुतालिक भी हिदायत दी थी कि ये DGISI, आर्मी चीफ, DGMI और बाकी जितनी भी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनको भिजवाया जाए, खसूसी तौर पर भिजवाया जाए। तो यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर उनसे छुपाया गया होता तो फिर वो रिक्वेस्ट करके पर्सनली एम्फसाइज करके DGISI, आर्मी चीफ और बाकी लोगों को कैसे भिजवा रहे हैं। सवाल तो ये है ना जी, लॉजिक तो ये रिकॉर्ड पे है, दफ्तर खारजा के रिकॉर्ड पे ये सारी चीज़ें, उनका जो तहरीरी अहकामात हैं वो रिकॉर्ड पे हैं।
تو اس کا مطلب ہے کہ شامت قریشی صاحب کو پہلے پتہ چلتا ہے اور سیکیورٹی ایجنسیز کو بعد میں پتہ چلتا ہے، آرمی چیف کو بعد میں پتہ چلتا ہے. تو پھر یہ بات کیسے کی جا سکتی ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی یا آرمی چیف اور باقی جو لوگ تھے انہوں نے سائفر کو چھپانے کی کوشش کی سیاسی انتظامیہ سے. تو یہ ایک مطلب تاثر دینے کی کوشش کی جاتی ہے کہ ہمارے خلاف سب اکٹھے تھے، یہ سب نے ان سب نے مل کر ہمارے خلاف سازش کی. تو ابھی تو دفتر خارجہ کا ریبٹل ہے، لیکن جو ہے وہ فوج کا بھی اس کے اوپر جو ہے وہ بہت ادھر بھی تحفظات پائے جا رہے ہیں ان کے اسٹیٹمنٹ پر، اور ان کی طرف سے بھی کوئی نہ کوئی رد عمل ضرور آئے گا. اچھا، اس کے بعد جی زرداری صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے چوہی شجاعت صاحب سے، رات گئے ملاقات ہوئی، 1.5-2 گھنٹے وہ ملاقات جاری رہی. لیکن اس ملاقات سے پہلے پی جی ایم کا اہم اجلاس ہوا، تو اس اجلاس میں زرداری صاحب کو ٹاسک دیا گیا تھا کہ آپ جائیں، کیونکہ آپ چوہی شجاعت صاحب ہی ہیں جو واحد ہے جو حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ بچا سکتے ہیں. وہ کیسے بچا سکتے ہیں میں آگے جا کے آپ کو بتاتا ہوں. تو جب زرداری صاحب کو ٹاسک ملا تو پھر زرداری صاحب فوراً وہاں سے اٹھے مالٹون سے اور ظہور لائی روڈ پر چوہی شجاعت صاحب کے پاس پہنچ گئے. چوہی شجاعت صاحب سے ان کی 1.5-2 گھنٹے ملاقات جاری رہی. اس ملاقات میں زرداری صاحب نے ان سے ریکویسٹ کی ہے، ایک تو آفر بھی کی ہے، ریکویسٹ یہ کی ہے کہ آپ چونکہ پارٹی کے ہیڈ ہیں اور پارٹی کے چیئرمین ہیں، پارٹی آپ کے نام پر رجسٹرڈ ہے، تو آپ ایک ڈکلیریشن لکھ کے اسپیکر کو پنجاب اسمبلی کو یعنی کہ اسمبلی کے اندر بھیج دیں کہ ہم حمزہ شہباز کو جو ہے وہ سپورٹ کر رہے ہیں، ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے جو ارکان ہیں وہ حمزہ شہباز کو ووٹ دیں گے. اس کے بعد پرویز لائی کا جو ہے وزیر اعلیٰ بننا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ اگر کاف لیگ کا کوئی بھی ارکان، جو 10 سیٹیں ہیں، 10 ارکان ہیں، کوئی بھی بندہ منحرف ہوگا، اسے انحراف کرے گا تو وہ ڈی سیٹ ہو جائے گا اور اس کا ووٹ بھی کاسٹ نہیں ہوگا. اس لیے مجبوراً اس کو حمزہ شہباز کو ووٹ ڈالنا پڑے گا. اگر مجبوراً وہ ووٹ نہیں ڈالے گا تو کم از کم وہ ووٹ نہیں ڈالے گا تو پرویز لائی کی جو پوزیشن ہے وہ بالکل کمزور ہو جائے گی. تو یہ ساری ان کے سامنے یہ چیز ساری رکھی چوہی شجاعت صاحب کے سامنے. چوہی شجاعت صاحب نے ان کو کہا ہے، سوچنے کا کہا ہے، ان کو کیسا جواب نہیں دیا کہ ہم انکار بھی نہیں کیا، نیگیٹو جواب بھی نہیں دیا، بلکہ پوزیٹیو کچھ جیسچرز دیے ہیں چوہی شجاعت صاحب نے. مین ویل کل پھر مونس لائی کی نے جب یہ سارا دیکھا تو مونس لائی نے کچھ خبریں چلوائی تھیں کہ جی چیمہ طارق بشیر چیمہ اور سالک نے جو ہے وہ دباؤ ڈالا ہے چوہی شجاعت صاحب پہ کہ وہ پرویز لائی کے اگینسٹ جو ہے وہ ووٹ ڈالیں، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. ابھی یہ پوزیٹیو جیسچر ہے چوہی شجاعت صاحب کا، ابھی وہ سوچ کر اور مشاورت کر کے بتائیں گے. ایک دن 1 گھنٹہ بھی جو ہے نا بہت اہم ہے اس معاملے میں. 22 جولائی تک جو ہے نا آپ دیکھیں گے ساری چیزیں، بہت سی چیزیں جو ہیں وہ رخ تبدیل کر سکتی ہیں. دوسری طرف زرداری صاحب کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے آفر بھی کروائی ہے کہ پرویز لائی صاحب کو کہیں کہ وہ ہمارے امیدوار بن جائیں، ہم سارے ان کو سپورٹ کرتے ہیں تو وہ ہماری طرف سے وزیر اعلیٰ بن جائیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے وزیر اعلیٰ نہ بنے. یہ اس آفر کے بارے میں بھی جو ہے وہ ذکر کیا جا رہا ہے. تو ابھی دیکھتے ہیں، آپشنز بہت سی ہیں، چیزیں بہت سی ہیں. آنے والے دنوں میں یہ جو چیزیں ہیں مزید کلیئر ہوں گی. 22 جولائی سے پہلے بہت سی اہم چیزیں ہوں گی اور پاکستان تحریک انصاف نے اپنے جتنے بھی ارکان تھے ان کو اواری جو ایکسپریس جس ہوٹل میں نون لیگ نے اپنے ارکان کو ٹھہرایا تھا، جب نون لیگ پہ چھانگا مانگا کی جس پہ الزام لگایا جاتا تب اسی سیم ہوٹل میں تحریک انصاف نے اپنے تمام ارکان کو اکٹھا کر کے ٹھہرا